अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी तरफ से आप सबको खुशामदीद। कोर्निश उस्मान ड्रामा सीरीज़ की नई किस्त का पहला ट्रेलर जारी कर दिया गया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा कमाल का है, धमाल का है और बहुत ज़्यादा हैरत में डाल देने वाला भी है। यानी कि ट्रेलर ने आते ही धूम मचा दी है, लेकिन लोग बहुत ज़्यादा हैरानगी में मुब्तला हैं, क्योंकि नए ट्रेलर के अंदर कुछ ऐसा दिखाया गया है जो कि सबके लिए बहुत ज़्यादा हैरत अंगेज़ था। नाज़रीन इकराम, पहले आप लोग जानते हैं कि सोफिया, जो कि उस्मान गाजी के सीज़न 1 में उस्मान की सबसे बड़ी दुश्मन थी और उस्मान ने सीज़न 1 के आखिर में अपनी तेज़धारी तलवार के ज़रिए उसका ख़ात्मा कर दिया था और सब ने यही समझा था कि सोफिया मर चुकी है। लेकिन सीज़न 2 गुजर गया, 3 गुजर गया, 4 गुजर गया, 5 भी गुजर गया और सीज़न 6 के अंदर सोफिया की दोबारा से एंट्री करवाई गई और ये कहा गया कि वो उस दौरान बच गई थी। यानी कि ज़ख्म बहुत गहरा था, लेकिन बहुत ज़्यादा अरसा इलाज करने के बावजूद सोफिया ठीक ठाक हो गई और अब वो फिर से उस्मान गाजी से अपना इंतकाम लेगी और उसे बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाएगी। सोफिया की आमद ने कोर्निश उस्मान ड्रामा सीरीज़ में बहुत ज़्यादा हलचल मचा रखी है और इसने आते ही बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाया। उस्मान बे के जासूसों को कत्ल किया, बैसुंगर की शहादत इसी के हाथों हुई और उस्मान बे के जितने भी जासूस मूसा किले के अंदर मौजूद थे उन सब का खात्मा कर दिया गया। और यूँ इसकी खौफनाकियाँ बढ़ती गई और इसने उस्मान बे की बेटी फातिमा को अगवा किया और फिर फातिमा की रिहाई के बाद इसने बाला खतून और उसकी बहू पर बहुत खौफनाक किस्म का हमला किया और उन्हें बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाया। अब नाज़रीन इकराम, कोर्निश उस्मान सीरीज़ में एक और मुर्दा किरदार की दोबारा से एंट्री होने वाली है, यानी कि वो किरदार जो मर चुके हैं उनको दोबारा से ज़िंदा किया जा रहा है। पहले सोफिया और अब बाला खातून की बेटी हलीमा दोबारा से ज़िंदा हो चुकी है। अब ये सब कुछ कैसे हुआ ये तो हम आपको आगे जाकर बताते हैं, लेकिन जैसा कि पिछली किस्त में सोफिया ने लुकास से ये कहा था कि मेरी एक बेटी है जिसका नाम पोइना है और वो बहुत जल्द आपके सामने होगी, और उसने सोफिया को ख़त भी लिखा था कि मैं आना चाहती हूँ। लेकिन नाज़रीन इकराम, वो पोइना नामी लड़की असल में बाला खातून की बेटी हलीमा है और यह खबर हमें कुछ दिन पहले ही मिल चुकी थी कि पोइना की एंट्री कोर्निश उस्मान सीरीज़ में होने वाली है और उसके लिए इस नई अदाकारा का इंतखाब किया गया था, जो कि उम्र के लिहाज से एक नौजवान लड़की महसूस होती थी। तो कल से ये कन्फर्म खबर आ चुकी थी कि ये लड़की, जो कि कोर्निश उस्मान ड्रामा सीरीज़ के अंदर पोइना के तौर पर ली गई है, असल में ये बाला खातून की बेटी हलीमा है। लेकिन नाज़रीन इकराम, हमें ये यकीन नहीं हो रहा था क्योंकि इसकी उम्र काफ़ी बड़ी थी और ये तो फातिमा से भी ज़्यादा बड़ी नज़र आती थी। तो इसीलिए हमारा ख्याल ये था कि ये असल में बाला की बेटी नहीं होगी और सोफिया की ही बेटी होगी, क्योंकि अगर ये बाला की बेटी होती तो ये उम्र के लिहाज से फातिमा से कम छोटी होती। लेकिन नाज़रीन इकराम, मोहम्मद मुज़दाक, जो कि कुछ भी कर सकता है, अगर वो मुर्दों को जिंदा कर सकता है तो वो बड़ों को छोटा भी कर सकता है। अब नाज़रीन इकराम, हैरानगी की बात यह है कि वो लड़की जिसकी उम्र तकरीबन 18 से 20 बरस महसूस होती थी, अब उसे सिर्फ 14 से 15 साल की उम्र में हमारे सामने पेश किया गया है। मतलब कि ड्रामा सीरीज़ के अंदर इसे इस तरीके से चेंज किया गया है, इसे इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है जैसे इसकी उम्र सिर्फ 13 से 15 साल हो। और आने वाली किस्त के नए ट्रेलर में आप लोग इसे देख भी सकते हैं और बाला खातून के साथ भी इसकी मुलाकात हो चुकी है और बाला बहुत ज़्यादा खुश है। यानी कि पिछली किस्त में हमने बाला की बहुत ज़्यादा कमी देखी थी जब सोफिया ने इनके ऊपर हमला किया था, लेकिन इस किस्त में बाला बहुत ज़्यादा खुश है। तो ये बदाऊं के लिए बहुत इंटरेस्टिंग सीन है। लेकिन नाज़रीन इकराम, इसके पीछे भी बहुत बड़ी चालबाजी है जो कि सोफिया तरतीब दे रही है। आप लोगों को क्या लगता है कि सोफिया के पास अगर बाला की बेटी होती तो वो इसे इतनी आसानी से और इतनी जल्दी दे देती? अगर ये सवाल आपसे पूछा जाए तो आप भी कहेंगे कि बिल्कुल नहीं। तो नाज़रीन इकराम, इसके पीछे सोफिया की बहुत बड़ी चाल है जो कि बाला और उस्मान को नुकसान पहुंचाना चाहती है। अब पहली बात यह है कि ऐसा भी हो सकता है कि ये लड़की असल में बाला की बेटी ना हो और सोफिया इसे उस्मान गाजी और बाला खातून के खिलाफ इस्तेमाल करना चाहती हो, यानी कि ये असल में हो सोफिया की बेटी, लेकिन बाला के दरमियान इसे भेजकर इसे अपने लिए इस्तेमाल करना चाहती हो। मेरे कहने का मतलब यह है कि अपनी बेटी को उनके दरमियान घुसाना चाहती हो। क्योंकि नाज़रीन इकराम, पिछली किस्त में आपने ये सीन देखा था जब सोफिया ये कह रही थी कि पोइना एक इंतकाम का नाम है और वो छोटी शैतान मुझसे भी कहीं ज़्यादा बढ़कर है। तो नाज़रीन इकराम, अगर पोइना इतनी ही ख़तरनाक है तो ये उस्मान गाजी और उसके कबीले को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकती है। इसीलिए हो सकता है कि सोफिया ने अपनी बेटी को बाला के हवाले किया हो ताकि ये अपने मकसद में कामयाब हो सके।
اور اگر ایسا نہیں ہے اور یہ لڑکی واقعی میں بالا خاتون کی بیٹی حلیمہ ہی ہے تو اس کے پیچھے بھی صوفیہ کی بہت بڑی چال بازی ہے، اور وہ کچھ اس طرح سے اگر یہ لڑکی بالا خاتون کی بیٹی ہے اور اس نے اسے آسانی سے بالا کے حوالے کر دیا ہے تو بھی صوفیہ اسے استعمال کرنے کی بھرپور کوشش کرے گی، اور وہ کچھ اس طرح سے ہوگا۔ صوفیہ اسے یہ کہے گی کہ اصل میں تو میری بیٹی کوئنہ ہے، لیکن اپنے مقصد میں کامیاب ہونے کے لیے تمہیں بالا خاتون کے پاس جانا ہوگا اور وہاں پر تو ان کے درمیان ان کی بیٹی بن کر رہے گی۔ اور یوں صوفیہ حلیمہ کو استعمال کر کے بالا اور عثمان کو بہت زیادہ نقصان پہنچائے گی۔ تو حلیمہ کی کہانی آگے جا کر کچھ اس ٹائپ کی بن جائے گی، یعنی کہ وہ کہے گی کہ میں صوفیہ کی بیٹی ہوں، لیکن بالا اور عثمان اسے یقین دلائیں گے کہ تو ہماری بیٹی حلیمہ ہے، لیکن اس میں کافی زیادہ وقت لگے گا، یعنی کہ بہت ساری قسطوں تک صوفیہ اسے استعمال کرے گی، کیونکہ ناظرین اکرام چاہے یہ لڑکی بالا کی بیٹی ہی کیوں نہ ہو، لیکن اس کی تربیت صوفیہ نے بہت اچھے طریقے سے کی ہے، اور بالکل ایسی کی ہے جیسے وہ آپ ایک سرخ شیطان ہے اور اپنی گھٹیا چالوں میں بہت زیادہ ماہر ہے۔ تو اس لڑکی کی تربیت بھی ٹھیک اسی طریقے سے کی گئی ہے۔ بہرحال ناظرین اکرام اب ساری باتیں کلیئر ہو گئیں، لیکن اب سوال یہ ہے کہ حلیمہ زندہ کیسے بچی؟ حالانکہ کئی مرتبہ کلش عثمان ڈرامہ سیریز کے اندر اس کی قبر بھی دکھائی جا چکی ہے، اور پہلے جب ہمارا یہ خیال تھا کہ لبائی کی بیٹی اصل میں عثمان غازی کی بیٹی ہے تو اس دوران تو بہت سارے لوگوں کی طرف سے ہمیں بہت کچھ سننے کو ملا تھا کہ عثمان کی بیٹی حلیمہ زندہ کیسے ہو سکتی ہے۔ تو اب آپ خود دیکھ لیں کہ حلیمہ زندہ ہو چکی ہے، اور جن لوگوں نے اس دوران میری اس بات پر اعتراض کیا تھا تو اب وہ مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ حلیمہ کیسے زندہ ہو سکتی ہے۔ اب میری رائے یہ ہے کہ اس کے متعلق بھی اسی ٹائپ کی کوئی سٹوری بنائی جائے گی جس طرح صوفیہ کے متعلق بنائی گئی تھی، اور ہمارے سامنے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جائے گی کہ مرنے والی لڑکی حلیمہ نہیں تھی بلکہ کوئی اور تھی، اور کیونکہ اس دوران بالا خاتون بیمار تھی اسی لیے حلیمہ کی طرف کسی نے دھیان نہیں دیا اور کسی اور لڑکی کو اس کی جگہ دفنا دیا گیا، مطلب کہ بس ایسی ویسی کوئی کہانی ہمارے سامنے پیش کی جائے گی۔ ویسے ناظرین اکرام اگر آپ لوگ غصہ نہ کریں تو ایک بات تو کہنا چاہوں گا کہ کورلش عثمان ڈرامہ سیریز کے اندر ہسٹری کو تہس نہس کر کے رکھ دیا گیا ہے۔ اب ہوا کچھ یوں تھا کہ رائٹنگ بہت زیادہ گر چکی تھی، اور رائٹنگ کو بڑھانے کے لیے ہمارا خیال تھا کہ محمد مصداق کوئی تاریخی کردار لائیں گے، لیکن کیا ہوا کہ پھر سے مردہ کرداروں کو زندہ کروایا گیا، اور وہ کردار بھی کوئی تاریخی نہیں بلکہ فرضی اور پروفیشنل سٹوری کے ذریعے اس ڈرامہ سیریز کے اندر لائے گئے تھے۔ تو اگر ان کی جگہ کوئی نئے اور تاریخی کرداروں کو عثمان غازی سیریز میں لایا جاتا تو یہ کتنی خوشی کی بات ہوتی، اور رائٹنگ بھی باقی میں بہت اوپر چلی جاتی۔ اور یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میخائیل کوسس جو کہ کورلش عثمان ڈرامہ سیریز کے اندر دکھایا گیا تھا، تو اب سلطان فاتح ڈرامہ سیریز کی آنے والی قسط میں اس کے پڑپوتے بطال ابن میخائیل کی انٹری کروائی جا رہی ہے، کیونکہ ناظرین اکرام آپ لوگ یاد رکھیں کہ میخائیل کوسس ایک بہت بڑا تاریخی کردار تھا۔ برسا کی فتح میں میخائیل کوسس کا بہت اہم کردار تھا، اور اس نے عثمان غازی کے ساتھ مل کر بہت ساری جنگوں میں حصہ لیا تھا، اور یوں اس کا پورا خاندان یعنی کہ اس کے پوتے پڑپوتوں تک سارے کے سارے کمانڈر اور سردار عثمانی سلطنت کے ساتھ وفادار رہے۔ اسی لیے سلطان فاتح ڈرامہ سیریز کے اندر اب اس کے پڑپوتے کی انٹری کروائی جا رہی ہے، لیکن کورلش عثمان ڈرامہ سیریز سے تو اسے بالکل غائب ہی کر دیا گیا ہے۔ تو ناظرین اکرام آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ میری ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔